रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। इंसाफ की सेल, मार्च का खेल और मुकदमात की रेल, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। जो भी आज ये बड़े चोरों को छोड़ रहा है और एनआरओ दे रहा है, अब मुल्क से गद्दारी कर रहे हैं। इमरान नियाजी दिन रात झूठ बोलता है और कौम के साथ फ्रॉड करता है, चाहता है कि खुदा न खास्ता हुकूमत बदनाम हो और पाकिस्तान तबाह बर्बाद हो जाए। जो इस वक्त मुल्क का क्राइम मिनिस्टर है, जिसको चेरी ब्लॉसम कहता हूँ, भिखारियों की तरह दूसरों से पैसे मांगता है। अदालतों ने ये फैसले दिए हैं बरीयत के, चाहे वो मरियम नवाज का है, शहबाज शरीफ का है या हमजा शहबाज का है, ये दफ्तरों में बैठ के गोगी की तरह फैसला नहीं हुआ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। कौन कहता है कि हमारे मुल्क में इंसाफ नहीं होता? कौन कहता है कि इंसाफ की देवी बांझ हो चुकी है? कौन कहता है कि इंसाफ का दरवाजा देर से खुलता है? भाई कौन कहता है कि इंसाफ लेते लेते बेटा बाप और बाप दादा बन जाता है? कौन कहता है कि इंसाफ के हुसूल के लिए एड़ियां रगड़नी पड़ती हैं? यहाँ इंसाफ होता है और बेहिसाब होता है। ना सिर्फ इंसाफ होता है बल्कि होता साफ दिखाई भी देता है। इंसाफ मिलता है लेकिन शर्त यह है कि आप बाअसर हो, आपका ताल्लुक मुआशरे के बाअसर तबके से हो, आपके पास इक्तिदार की ताकत हो, आप तफ्तीश करने वालों को आंखें दिखाने के काबिल हो। अगर ये सब होने के बाद भी कोई कसर बाकी रह जाए तो शर्त है कि आप कानून बदलने की ताकत रखते हो या आप नया कानून बनाने की ताकत रखते हो। तो फिर अदालत भी क्या करे? इस मुल्क में अगर आप हुक्मरान हैं, आप वजीर आजम हैं या वजीर आजम के बेटे हैं, हुक्मरान खानदान से हैं, तो आपको इंसाफ के लिए जाने की भी जरूरत नहीं। आपको पेशियों से इस्तिस्ना भी मिलेगा और इंसाफ भी ऐसा कि आपको खुद भी यकीन नहीं आएगा कि ऐसा कैसे हो गया, लेकिन ऐसा होता है। भले आप पर अरबों रुपए की टीटीज के इल्जामात हों, बेशक आपके चंद हजार रुपए महाना पर काम करने वाले मुलाजमीन के बैंक अकाउंट से अरबों खरबों रुपए क्यों ना निकाले हों, आप पर मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए अपने ही मुल्क को लूटने का इल्जाम क्यों ना हो, आपके केस में तफ्तीश के 10-10 वॉल्यूम्स ही क्यों ना हो, हजारों सफात की रिपोर्ट्स ही तैयार क्यों ना हुई हों, अगर आप ऊंची कुर्सी पे हैं, आपका किला मजबूत है, तो सब मुकदमात से निजात और बरियत आपका मुकद्दर है। कोई माई का लाल आपको हाथ नहीं लगा सकता, कोई कानून आपको जेल में नहीं रख सकता, कोई आप पर फर्दे जुर्म आयद करने की जुर्रत नहीं कर सकता। अगर आपको यकीन ना आए ना, तो वजीर आजम शहबाज शरीफ और उनके बेटे हमजा शहबाज का केस और उनको मिलने वाला इंसाफ देख लें। मजीद यकीन चाहिए तो वजीर आला पंजाब परवेज इलाही के बेटे मोनस इलाही का केस और उनको मिलने वाला इंसाफ देख लें। और अगर मजीद तसल्ली करनी हो तो आजकल इमरान खान को मिलने वाले रिलीफ और जमानतों को देख लें। सवाल यह है कि क्या हम ऐसे ही तेज और फौरी इंसाफ की तवक्को इस मुल्क के एक आम आदमी के लिए भी कर सकते हैं? आज के प्रोग्राम में इस पे भी हम बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है PMLN से साबिक सेनेटर हैं निहाल हाशमी साहब, हमें सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन शुएब शाहीन साहब ने ज्वाइन किया है, सिक्योरिटी एनालिस्ट हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज बीट। निहाल हाशमी साहब, अस्सलाम वालेकुम। और आपसे शुरू करते हैं और आपको बहुत मुबारक हो कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज जो हैं उनको वो बरी हो गए हैं। सर, ये क्या जादू हुआ है कि वज़ीर आज़म बनने से पहले उनको ये इंसाफ नहीं मिल सका, ये रिलीफ नहीं मिल सका, लेकिन वज़ीर आज़म बनने के बाद मिल गया? और ज़रा ये भी बताइए कि आपकी हुकूमत ने ऐसा क्या किया है कि यहाँ पे इंसाफ जो है वो इस कदर आसान और तेज़ी से मिलना शुरू हो गया? मैं एक क्रिमिनल प्रैक्टिसिंग लॉयर हूँ, सुबह डेली 8 बजे जाता हूँ, कल भी सुबह जाऊँगा और यही क्रिमिनल काम ही करता हूँ जी। एट एनी स्टेज एक सेक्शन है हमारे क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का कि एट एनी स्टेज even before submission of the challan, one can move an application under section 265 KCRPC. और इसमें शहबाज साहब और हमजा साहब के केस में जो आईओ था उसने एक स्टेटमेंट फाइल किया था इमरान खान साहब के हुकूमत में
کہ ان کے خلاف کوئی ایویڈنس نہیں ہے، اور جب وہ کہتا ہے کوئی ایویڈنس نہیں ہے تو جج نے کہا ریٹن جمع کرائے. سر وہ آئیو کون جن کا انتقال ہو انہوں نے گیا؟ نیب میں بھی ریٹن جمع. ڈاکٹر رضوان جو نہیں کیسز کو دیکھ رہے تھے، تفتیشی آفیسر ڈاکٹر تھے. اقبال نہیں. دیکھیے آئیو تفتیشی افسر جو ہے ہمیشہ سب انسپیکٹر لیول پہ ہوتے ہیں. کوئی اسپیشل ایسے معاملات ہوتے ہیں جہاں پہ ایس پی یا ایس ایس پی کو کیا جاتا ہے. جو ہماری سی آر پی سی کے مطابق جو مرڈر کیسز ہوتا ہے اس میں سب انسپیکٹر سے لے کے انسپیکٹر ہوتے ہیں، اور جو باقی کیسز ہوتے ہیں سر وہ نیا آئیو اس میں کس نے تعینات کیا تھا؟ سب انسپیکٹر بھی ہے. آپ کی گورنمنٹ نے ہی تعینات کیا ہوگا اس کو؟ عمران خان کے دور میں تعینات. سن لینا، دیکھیے عمران خان کے دور میں تعینات ہوئے تھے، اور آپ اس کم سے کم اتنا کریڈٹ دیں ہمارے لوور جوڈیشری کو کہ جو ایک 165 5 سال 7 سال 10 سال پڑا رہتا ہے، ایک آدمی جیل میں پڑا رہتا ہے، ایک آدمی بھگت رہا ہوتا ہے. نہیں ہم ابھی بہت کریڈٹ دیں گے. آپ سوال ایک منٹ سر مجھے یہ بتائیے کہ عمران خان کے دور میں وہ آئیو تعینات ہوا تھا، اور اس وقت انہوں نے یہ کہا کہ کوئی ثبوت ہی نہیں ہے. جی یہ عمران خان کے دور میں ہی ہوا تھا، عمران خان کے دور میں ہوا تھا. تو اتنی دیر مقدمہ کیسے چلتا رہا پھر؟ یہ مقدمہ بار بار ٹھوکر پڑتا رہا. اسے سب سے پہلے نیشنل کرائم ایجنسی انگلینڈ نے اسے رد کر دیا، یہی کیس تھا ان پہ منی لانڈرنگ کا. اس کے بعد جب یہ وہاں پہ گئے نیب میں، تو نیب میں بھی ان کو کوش کر دیا اور ان کو بیل آؤٹ کیا گیا. ہمارے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ نے کہا کیس نہیں بنتا ہے. یہ میں ایف آئی اے کے آئیو کی بات کر رہی ہوں. نہال ہاشمی صاحب اگر یہ مقدمہ اس زمانے میں ایف آئی اے کا کیس اگر غلط ہے اس کو بھی شامل کر لیں پھر زیادہ اچھا. آپ اگر مجھے سن لیں، میں آپ کو قوم کو ہی سمجھا رہا ہوں نا. جب نیب نے اسے کہا کہ یہ قابل سماعت نہیں، تو پھر عمران خان صاحب لوگ اسے لے گئے اینٹی کرپشن میں. سیم ایونٹ، سیم ایویڈنس، سیم کیس 3 جگہ گھومتا رہا، پھر لے کے گئے اینٹی کرپشن میں. اینٹی کرپشن کے کورٹ میں جب انہوں نے لے جا کر کے یہ جمع کیا، یہ رپورٹ، یہ ایف آئی آر، یہ کمپلینٹ لے کے گئے، تو وہاں بھی پھر ایویڈنس تو دینا ہوتا نا. دیکھیں آپ کمپلینٹ، فرسٹ انفارمیشن رپورٹ کوئی بھی شخص کسی کے خلاف کر سکتا ہے، اس کے بعد جو پروسیکیوشن ہے وہ اس کی چھان بین کرتی ہے. وہ اگر مرڈر کیس ہو تو وہ دیکھتے ہیں کہ گواہ کون سا ہے، ہتھیار کون سا تھا، واقعات کون سا ہے، فورنزک لیب کیا کہتا ہے. اور اگر منشیات ہوتا ہے تو اس کو وہ بھیج دیتے ہیں فورنزک لیب میں کہ یہ آٹا ہے، یہ ہیروئن ہے. اسی طرح سے منی کا اگر کوئی میٹر ہے، منی ریلیٹڈ میٹر ہے، ایف آئی اے ریلیٹڈ میٹر ہے، بینکنگ ریلیٹڈ میٹر ہے، تو ایف آئی اے کے لوگوں کو کہا جاتا ہے یہ ایف آئی اے کے ڈومین ہے کہ وہ جا کے اس کی تفتیش اور تحقیق کرے. مشتمل 4000 صفحات کا چالان، 100 گواہوں کی فہرست، مقصود چپڑاسی اور دیگر سرکاری ملازمین کے اکاؤنٹس میں اربوں روپے یہ کیسے آئے، اور یہ مسرور انور یہ کون تھا جو اکاؤنٹس کو آپریٹ کر رہا تھا، یہ سب غلط ہے. ایف آئی اے نے غلط مقدمہ سر جو ہے وہ ایک بالکل غلط مقدمہ قائم کیا تھا. اسی لیے دیکھیے، اسی لیے غلط مقدمہ قائم کیا تھا کہ نہ شہباز شریف صاحب یا حمزہ صاحب نے پاکستان سے باہر یا پاکستان کے اندر کوئی بینک اکاؤنٹ کھولا، نہ اس سے کوئی ٹرانزیکشن ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ان کے اکاؤنٹ میں ہوا. اب کوئی مقصود پاپڑ والا یا کوئی ایکس یعقوب صاحب یا حسین صاحب یا کوئی بھی شخص، ایک منٹ پلیز، جب آپ کی حکومت نہیں تھی تب یہ ریلیف کیوں نہیں ملا آپ لوگوں کو سر؟ اب مقصود چپڑاسی کا دبئی میں انتقال ہو گیا، جو آئیو آفیسر کی آپ بات کر رہے ہیں ڈاکٹر رضوان، ان کا انتقال ہو گیا. بھائی یہ کیسا نظام ہے حکومت ہے یہاں پہ کہ لوگ یہاں پہ مر جاتے ہیں اور انصاف یہ فیصلے کی آج سن تو لینا، آج نظام بہت اچھا ہے. آپ جا کے بشیر میمن سے پوچھتی نا، ان کو بلاتی، بہت اچھا وہ ایکسپلین کرتے کہ کیسے یہ جعلی کیس بنایا گیا. اس میں ایف آئی اے کو اس آئیو کو بلایا جاتا، اس ڈائریکٹر کو بلایا جاتا. آپ یہاں پہ سرکاری وکیل اس کو بلاتے کہ آپ کیسے کر رہے ہیں. میں بھی سیکھتا، میں بھی سمجھتا، مگر جتنا میں تو بہت پہلے کہہ چکا تھا کہ اس کیس کو 15 دن کے اندر اڑ جانا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ اتنے مہینے اتنا دن چلا کیوں؟ یہ پاکستان، یس میں اگر وکیل ہوں تو میں تو اس کو 15 دن نہ چلنے دوں کہ when there is no evidence, when there is no beneficiary, when there is no witness. میں شعیب شاہین صاحب سے اب یہ پوچھتی ہوں، لیکن ایک اور بات، نہال ہاشمی صاحب، اب میاں نواز شریف شریف خاندان میں وہ واحد شخصیت ہیں جو کہ سزا یافتہ ہیں. آپ ابھی ریسنٹلی لنڈن میں ان سے مل کر بھی آئے ہیں. کیا خیال ہے کہ وہ کب تک اب وطن واپس آ کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپنی سزاؤں کے خلاف اپیل کریں گے، اور کیا آپ کو چانسز لگ رہے ہیں ان کی بریت کے؟ وہاں بھی کیس اڑ جائیں گے؟ بہت زبردست سوال ہے آپ کا. میں آپ کے اس کے تعریف کروں گا. دیکھیے میں چاہتا تھا یہ سوال آپ مجھ سے کریں. آپ اگر
1999 में देखें यही इल्जाम लगाया था परवेज मुशर्रफ साहब ने 12 अक्टूबर की हुकूमत में कि जनाब बहुत ये करप्शन था, ये था, ये था, ये था, ये था, उनके घर को कब्जा कर लिया, उनको बेदखल कर दिया गया। उसके बाद भी 8-10 साल तक कर्नल वसीम साहब इसकी तफ्तीश करते रहे, 60 अफराद को लेकर के एक पाई नहीं मिला। एक उसके बाद इमरान खान जब आए तो उसी कैसेट को दोहराया गया। आप देखें किस तरह से नवाज शरीफ को बदनाम किया गया, 10 वॉल्यूम बनाया गया, पूरी सुप्रीम कोर्ट की बेंच बनी, JIT बनी, सारा कुछ होता रहा, और मजबूर होकर के साकिब निसार साहब और जनाब आसिफ सईद खोसा केस भेजते हैं, नैब को डायरेक्शन देते हैं। आज खुद नैब में नहीं किया। उसके बाद मरियम नवाज के खिलाफ कौन सा केस था? मरियम को, नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को बदनाम करने के लिए देखिए, नहीं सुन लेना, सुन तो लेना। आप अगर आपने छेड़ा स्टार तो सुने प्लीज। आप बताएं सिर्फ उनको बदनाम करने के लिए, उनको मलाइन करने के लिए, उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा करने के लिए नैब में 3 केस बनवाए साकिब निसार साहब ने, और खोदा पहाड़ निकला चूहा, उनमें अहकामा निकला, एक पाई की करप्शन ना निकली। और जो लोग उसमें इल्जाम लगा रहे थे वो बनी गाला के 400 कनाल के मकान पे तो रह सकते हैं, मगर एक अरबपति का बेटा जो कि इत्तफाक फाउंडी का मालकान का बेटा है, जिसने इन खान को 50 करोड़ रुपया देता है डोनेशन अपने जेब से, वो लंदन में एक छोटा फ्लैट, 2 छोटा फ्लैट नहीं ले सकता है। छोटा फ्लैट, बिल्कुल ठीक। इस मुल्क में इल्जाम की सियासत बंद होना चाहिए, मिलाइन करना बंद होना चाहिए, डाकू चोर कहना बंद होना चाहिए, पहले एविडेंस लेके आए फिर किसी पे इल्जाम लगाए। ठीक, एक तो नाइंसाफी पे भी कमेंट करें, दूसरा ये कि आप खुद भी वकील हैं, आप इसके ऊपर क्या कहेंगे कि जो इंसाफ की इतनी तेजी से फरहमी है, मुकदमात में रिलीफ मिलना है और कुछ मुकदमात का खत्म होना है, बरी होना है लोगों का, तो सर ये मामूल है, ये रूटीन की बात है, या इस वक्त में ये कुछ अलग, कुछ हटके, कुछ मुख्तलिफ चीज हो रही है? देखिए, पहली बात तो ये है, मैं निहाल हाशमी साहब से इत्तेफाक नहीं करता। अगर तफ्तीशी साहब ने ये लिख दिया था कि शहबाज शरीफ साहब और अहमद शहबाज के पास कोई उनके खिलाफ एविडेंस नहीं है, तो उनको तो चालान से निकाल देना चाहिए था, उसके तो उनके खिलाफ चालान सबमिट ही नहीं होना चाहिए था। वो क्यों फिर चालान लेकर आए 4000 सफ़हात का? पहली बात। दूसरी बात, ये अनप्रेसिडेंटेड है पाकिस्तान की तारीख में कि इस तरह जिसके खिलाफ 100 गवाह मौजूद हैं और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मौजूद है, और ये वो मुलाजिम हैं इनकी रमज़ान शुगर मिल के, जिनकी तनख्वाह 20,000, 25,000, 15,000 इनकी तनख्वाहें हैं, इनके अकाउंट में बिलियंस ऑफ रुपीज़ एंड मिलियंस ऑफ रुपीज़ की ट्रांजैक्शन हो रही है। अब मैं अपने ड्राइवर, अपने मुलाजिम, अपने लोगों का उनको पूछ के, या उनकी मिली भगत से, या उनसे पूछे बगैर उनका अकाउंट में मिसयूज करता हूँ। आगे मैंने फ्रंटमैन रखे हुए हैं, तो मेरे से पूछेंगे या उनको में हम फंसा देंगे? गलत इल्जामात है, कुछ साबित नहीं हुआ। सर एक जरा कानूनी नुक्ता भी समझा दें कि क्या अगर किसी पे फर्द जुर्म आयद होनी हो, ट्रायल हो रहा हो या मुकम्मल ना हुआ हो और बरियत की अगर अपील की जाए तो क्या बरी हो सकता है? देखें, जब तक ये फर्द जुर्म आयद ना होता, जब तक वो गवाह ना आते, जब तक उन गवाहों पे जिरा ना होती, वो तब तक ये एक्विटल प्रीमेच्योर एक्विटल है, ये नहीं होनी चाहिए थी। हाँ, अगर इनको था कि हमारे खिलाफ कोई एविडेंस नहीं है, फिर इनको चाहिए था फर्द जुर्म आयद होती, गवाहान आते और गवाहों के ऊपर ये जिरा करते और अपने आप को बरी कराते, फिर तो आप कह सकते इट इज एन एक्विटल। अब सूरत हाल ये है कि आपका केस रखा हुआ है फर्द जुर्म के लिए, आपने उसको वक्त से पहले सारी गवाहान की मौजूदगी में वो गवाहों को आगे आने का मौका नहीं मिला। वो जो सारी बैंक ट्रांजैक्शन थी वो सामने रिकॉर्ड पे मौजूद है। और एक प्रोसिक्यूटर ने अगर ये कह भी दिया कि जनाब इनके खिलाफ डायरेक्ट एविडेंस नहीं है, अगर किसी ने कह भी दिया, अगर उन्होंने कहा कि डायरेक्ट एविडेंस नहीं है, अदालत पाबंद है, अकाउंट्स में पैसे ही नहीं आए, अदालत पाबंद है इस बात की कि वो तमाम रिकॉर्ड की कड़ियां जो जुड़ी हुई हैं या जो उस रिकॉर्ड और इन्वेस्टिगेशन की तफ्तीश में जो एविडेंस आई हुई है उसका हिस्सा है, वो जब तक वो एविडेंस सामने ना आए, और फर्ज करो मेरे अकाउंट में पैसे आए और कोई निकाल के ले गया, ये मैं मुल्जिम हूँ, कम से कम मुझे आने तो देते कि मैं आके बताता नहीं जनाब ये तो पैसे इसके हैं, शहबाज शरीफ के या हमजा शहबाज के। अभी निहाल हाशमी साहब बरतानिया की बात कर रहे थे, वहां की एजेंसी ने इनको क्लीन चिट क्यों दे दी? वहां पे तो एहतसाब होता है ना, इंसाफ होता है ना। इशू वो क्या था, कौन सा इशू अंडर डिस्कशन आया, यहाँ तो सीधी सीधी बात है, वही पैसे थे जो जिनकी यहाँ बात हो रही है। हम उस भी तफसीलात अब हमारे सामने नहीं है। यहाँ से हम तो एक बात जानते हैं, यहाँ से पैसे जाने का सबूत मौजूद है थ्रू बैंकिंग ट्रांजैक्शन, वहां से इनके मुलाजिमीन के अकाउंट में पैसे आने का मौजूद है। वकील थे इमरान खान के दौरे हुकूमत में, वो ये लंबी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे, यूं लहरा लहरा के हमें सबूत दिखाते थे, वो सारी चीजें अब कहाँ चली गई हैं? सर वो सामने होना चाहिए था। फाइल का हिस्सा है सर, वो जो उनका वो
वो फाइलें पड़ी हुई हैं। आप बता सकते हैं कि उसने क्या कारनामे अंजाम दिए थे, कितने सियासतदानों से रिकवरी की थी, कितनों को सजाएं हुई थी, क्या किया था? ये नाकामी शहजाद अकबर की भी नहीं है? फिर देखें, शहजाद अकबर डायरेक्टली कंट्रोल तो नहीं कर रहा था, ना एफआईए को, ना नैब को, ना किसी एंटी करप्शन एजेंसी को। एक शख्स अगर बैठा हुआ है, मैं उसको जस्टिफाई नहीं करता। तफसीलात बताते थे प्रेस नहीं, कॉन्फ्रेंसेस उसके में पास आते थे, जो एविडेंस अवेलेबल आती थी, देखिए ना, जो एविडेंस अवेलेबल आती थी उनका काम है। आज क्या पोजीशन हुई? आज पोजीशन ये हुई कि इन्होंने आते साथ ही क्या काम किया। अब आप मुझे एक बात बताएं, एवन फील्ड की अपार्टमेंट्स की बात भी हुई। एवन फील्ड अपार्टमेंट्स में मैं एक छोटे अपार्टमेंट्स होंगे, आज मरियम नवाज साहिबा गई हैं कि जी उनके तो है नहीं, ये साबित करें ये उनके हैं। हुसैन नवाज साहब टीवी में आकर कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे, और बेनिफिशियरी ओनर जो है मरियम नवाज साहिबा है। नवाज शरीफ साहब पार्लियामेंट में खड़े होकर कहते हैं कि ये हैं हमारे पास वो जराए, और आज ये आ रहा है कि जनाब ये तो उनके है ही नहीं, ये आपने साबित ही नहीं किया, कोई एविडेंस ही नहीं लाए। और जिस अपार्टमेंट में आप रह रहे हैं, व्हाइट कलर क्राइम है, आप जिसमें पिछले 20 साल 25 साल 30 साल से आपका खानदान, आप खुद रह रहे हैं, और उसका भी आप ये कहते हो कि ये साबित करें नैब कि ये किसके हैं और किसके नहीं है। अगर ये निजाम का शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरियत पर ही अफसोस है या एतराज है? चूंकि आपको पता है मोना सलाही को भी बरी किया गया, उन पे भी मनी लॉन्ड्रिंग का केस था, इतने ही अरसे से चल रहा था, या आप समझते हैं कि उनकी बरियत कानूनी है? ये वो भी मैं आपकी स्टेटमेंट से जो आपने इन्फो दिया है, मैं उससे इत्तेफाक करता हूँ कि आपने जो कुछ कहा है, यहाँ ताकतवर हलकों के लिए कानून का निजाम कुछ और है। मोना सलाही की बरियत आपके ख्याल में कानूनी है, ठीक है या गलत? देखिए, मैंने पढ़ी नहीं उसकी कि क्या उसका केस है। ये केस तो चूंकि हमारे सामने था, काफी अरसे से था, मुझे नहीं पता। शहबाज शरीफ की पढ़ी, हमजा शहबाज की पढ़ी, मोना सलाही की नहीं पढ़ी। देखिए, मुझे नहीं पता अगर उसने कोई मिसयूज ऑफ अथॉरिटी की है, अगर उसने गलत किया है तो मैं उसको भी कंडेम करता हूं। नून लीग उन्हें बरी करने वाले जज पे ये इल्जाम लगा रही है कि वो जज साहब जो हैं वो परवेज इलाही साहब के करीबी, उनके साथ ताल्लुक है, और उनके तो गलत है, मैं उसको कंडेम करता हूं अगर ऐसा है। बरतानिया में मुस्लिम लीग काफ के सदर हैं, तो मैं उसको कंडेम करता हूं अगर ऐसा है। गलत है उसको भी, मैंने तो आपकी बात से इत्तेफाक करता हूं कि रूल ऑफ लॉ का प्रिंसिपल ये है कि सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी हो। हमारा निजाम इंसाफ में शाहीन साहब, आप तनकीद करने में इक्वल क्यों नहीं है? मैं आपके साथ खड़ा हूं। आपको रिलीफ नहीं मिल रहा? मैं आपके साथ खड़ा हूं। सिर्फ शहबाज शरीफ और हमजा या मोना सलाही को रिलीफ मिला? आप अगर इमरान खान साहब की बात करें ना, मजिस्ट्रेट को जो उन्होंने धमकी दी, उस मुकदमे में जमानत कंफर्म हो गई, फौरन फंडिंग के मुकदमे में खान साहब की जमानत हो गई, दहशतगर्दी का मुकदमा उन पे से खत्म कर दिया गया, तो खान साहब को भी तो रिलीफ मिल रहा है ना। तो फिर आप जब क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो वहां भी मयार आपका एक होना चाहिए। अब आप मुझे 1 मिनट देंगी, सिर्फ 1 मिनट जी। पहली बात तो यह है कि पिछले 5 महीने में 26 FIR काटी हैं इमरान खान साहब के खिलाफ। नंबर 1, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के केसेस थे। दूसरी बात, कोई भी केस ऐसा नहीं है जो करप्शन चार्ज हो। किसी एक केस में, किसी में कहा है एक ही केस के 6 हिस्से इन्होंने बनाए हुए तो है, नहीं, उसमें कहाँ है करप्शन? आप FIR को पढ़ें, उस पे भी आगे बात करते हैं। उसमें एक लफ्ज ऐसा नहीं है जो आप करप्शन चार्ज की बात करें। फॉरेन फंडिंग का तो फॉरेन फंडिंग, प्रोहिबिटेड फंडिंग बजाय मेरी एक कंपनी है और मैं खुद पैसे देना चाहता हूं, मैंने अपने जाती अकाउंट की बजाय अपनी कंपनी से दे दिया, ये गलत हो गया। आपसे मैं इस केस पे बात करती हूं जो खान साहब पे फॉरेन फंडिंग का केस बनाया गया। हारिस नवाज साहब, आपके ख्याल में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर बनाया गया अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस है, क्या ये मैलिफाइड था सर? और आप समझते हैं कि बरी होने के बाद अब वो इनोसेंट या मासूम या बेकसूर साबित हो गए हैं? मुझसे पूछ रही हैं? नहीं सर, अब हारिस देखें पारस, बात यह है कि ये बड़ा क्लियर है। देखें पारस, बात यह है कि वी मस्ट अंडरस्टैंड कि ये जो रमज़ान शुगर मिल में जो इतनी फॉरेन फंडिंग, ये यू टॉकिंग इमरान और ये इसके रमज़ान शुगर मिल की बात कर रही हैं सर? मैं शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बात कर रही हूँ। क्या जो केसेस बनाए मनी लॉन्ड्रिंग के उनके ऊपर, वो मैलिफाइड थे आपके ख्याल में? ओके, देखें पारस, बात ये है, पारस देखें, ये मुझे एक समझ नहीं आती है कि यही FIA थी जो फर्द जुर्म 1-2 दिन पहले उनके प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले फर्द जुर्म लगा रही थी, और पूरा 4000 का पेपर का केस, और उसके बाद एविडेंस एवरीथिंग वाज देयर, और उस वक्त उन्होंने टेक ओवर कर लिया। यही FIA है जो कह रही है जी इनके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं है। वही IO ने अपनी स्टांस चेंज कर लिया। यही जो एहतसाब अदालत थी वो पहले बहुत एक्टिव थी, और नैब के जो थे वहाँ पर वकील जा नहीं रहे थे, सर, आ नहीं रहे थे। निहाल हाशमी साहब को सुना, वो कह रहे हैं खान साहब के दौर में IO तब्दील हुए, और वो उसी वक्त ये कह रहे थे कि सबूत नहीं है कोई।
اور یہی ابھی آپ کے سامنے یہی وہی اب آئی ہو جو وہ یہ کہہ رہا ہے جی کہ یہاں پر ثبوت نہیں ہے. اور جبکہ ایک ڈاکٹر رضوان 5 لوگ اس میں دے ڈائڈ. ہاؤ دے ڈائڈ اٹس اے بگ کوشچن مارک. آئی ڈونٹ ٹاک اباؤٹ دس. اس کے بعد یہ پیسہ ان جو ملازم تھے رمضان شوگر مل کے ان کے پاس آیا کہاں سے؟ کوئی آسمان سے آ گیا کہیں سے؟ کدھر سے کوئی جن ان کے اکاؤنٹ میں ڈالے؟ کس نے ڈالے؟ The source through computer is always available. I happen to have served کچھ عرصے کے لیے میں نے نیب میں کیا ہے اور میں تھا بھی فائنینشیل کرائم میں. یہ تو چھپ ہی نہیں سکتا 2+2 کا کیس ہے. اور پھر اینڈ میں آپ کہتے ہیں یہ جو 4 5 6 لوگ جو تھے روپے ان ملازم کی 20-25 ہزار تنخواہ تھی ان کے اکاؤنٹ میں آئے. چلے میں کہتا ہوں انہوں نے کر لیا. دین دیر از اے کورٹ کو کم از کم چاہے آپ نے قوانین چینج کر لیے, آپ نے کہہ دیا ٹھیک ہے جی برڈن آف پروف ہے وہ بھی آپ کا ابھی جو ہے وہ پروسیکیوشن کے اوپر ہے, لیکن کورٹ یہ تو پوچھے کہ بھئی یہ کس گھر میں رہ رہے ہیں. 92-93 میں یہ میں بات کر رہا ہوں ان کے رمضان شکر مل گئی, یہ پیسہ ان کے اکاؤنٹ میں کہاں ہے, کس نے بھیجا, اور اس کے لیے کوئی کوشچن تو ہونا چاہیے آپ. اور پھر ایسے ایک میرے خیال میں 2 پیشیوں کے اوپر کیس ختم کر دیں. I mean یہ سب بگ کوشچن سر آپ کوشچن کی بات کر رہے ہیں تو کیا خیال ہے کہ شہزاد اکبر کے اوپر سوال کیوں نہیں اٹھنا چاہیے؟ کیا یہ ان کی ناکامی نہیں ہے؟ دیکھیں اگر یہ بھی نیب کا کیس ہوتا تو پھر یہ کہا جا سکتا تھا کہ نیب ترمیم کی وجہ سے چلیں بری ہو گئے. ابھی آپ خود بھی کہہ رہی ہیں FIA کا کیس ہے, سابقہ دور حکومت سے چل رہا تھا نا سر, اور ہمیں جتنا عرصہ PTI کی گورنمنٹ رہی شہزاد اکبر ہمیں یہ لہرا کے ثبوت دکھاتے رہے, تو کہاں چلی گئی ہیں وہ ساری چیزیں؟ دیکھیں وہ سارے ثبوت ہیں 4000 پیپروں میں, کیا سب کچھ ہے. The point is کہ who is going to take it out. جب آپ کی پروسیکیوشن آپ کے ساتھ مل جاتی ہے اور ڈیفینس کو سپورٹ کرتی ہے, آپ کا IO جو ہے وہ کہتا ہے جی کوئی کیس نہیں ہے, آپ کی جتنی ایویڈنس ہے وہ آپ کی آگے پیش نہیں کی جاتی کورٹ کو, بٹ اسٹل کورٹ ہیز آل دا پروگیٹو and authority to find out the fact before giving decisions. آپ یہ تو نہیں کہ ایک کیس بناؤ فردِ جرم کے لے آ رہا ہے, سڈنلی آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیس میں نہیں تھی. اب پروسیکیوشن کمزور تھی چلیں FIA کی طرف سے, تو کیا مونس الہی کے حوالے سے میں بات کروں گی, وہاں ان کو بھی یہ کمزور پروسیکیوشن کا ہی فائدہ ہوا ہے؟ ذرا اس کا جواب بریک کے بعد دیجیے گا. بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. سر حارث نواز صاحب, چلے مان لیں اگر کہ FIA کی پروسیکیوشن کمزور تھی, تو سر یہ مونس الہی بھی تو بری ہوئے ہیں نا, ان پہ بھی منی لانڈرنگ کا ہی مقدمہ تھا, تو کیا ان کو بھی FIA کی کمزور پروسیکیوشن کا ہی فائدہ ہوا ہے, چونکہ نون لیگ تو ڈائریکٹ عدلیہ پہ الزامات لگا رہی ہے اب اس حوالے سے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بالکل ان کو بھی اسی طرح فائدہ ہوا ہے. مریم نواز کا آپ دیکھیں, مونس کا, مریم کا, یہ کیسز جس سپیڈ سے ختم ہو رہے ہیں, I mean وہ ان کی شاہین کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ وہ اس گھر میں رہ رہی ہیں, نواز شریف وہاں پر رہ رہے ہیں, ان کے بیٹے وہاں پر رہ رہے ہیں اور گھر ان کے نہیں ہیں. I mean مجھے نہیں پتا کہ کون سے اتنے کوئی مخیر حضرات ہیں جنہوں نے کو گھر دیا ہے کہ جی آپ ہمارے گھر میں رہیں, اور پھر اس وقت ایج دیکھیں کہ 62, 63, 92, 93 میں کیا ایج تھی مائنر سے پوتے کو ملے نا. کورٹ از ناٹ آسکنگ. بات نکل گیا, مریم نواز ٹرسٹی ہیں, بات بیچ میں سے نکل گیا. دیکھیں بات یہ کہ وہ یہ قطری خط ہے بس. دیکھیں مریم نواز کے جی سر حارث نواز صاحب, تو اب آپ کے ساتھ کوئی ایویڈنس آپ کہیں کہ قطر آپ نے لیٹر کیوں آ گیا, قطر کا کہاں سے آ گیا, یہ ذرائع کہاں سے آ گئے, آپ کوئی ایویڈنس تو دیں کہ اگر آپ نے دبئی سے پیسہ بھیجا, سعودی عرب مل لگائی, وہاں سے پیسہ گیا, کس پہ گیا, اونٹوں پہ گیا, کسی اور جہاز سے گیا, یا کیا یہ حارث نواز صاحب چلیں اب یہ شخصیات بری ہو گئی ہیں سر, ان کے جو الزامات تھے سر یہ غلط ثابت ہو گئے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت میں جو اداروں کا اور عدلیہ کا وقت ضائع ہوا ہے, اور اس سے زیادہ ان اداروں یہ جو مقدمات ہیں ان کے حوالے سے جو اتنا کروڑوں روپیہ خرچ ہوا ہے سر, آئندہ ایسا کیا ہو سکتا ہے کہ ان چیزوں سے تو ایٹ لیسٹ بچا جا سکے نا. وہ دیکھیں براڈ شیٹ کا بھی ذکر ہو رہا تھا, وہ مقدمہ بھی آپ کے سامنے ہی ہے. جب ان سیاستدانوں پہ کوئی الزامات اور مقدمات ثابت ہی نہیں ہونے ہوتے تو کیوں اس قوم کا پیسہ اور وقت ضائع کیا جاتا ہے پھر؟ دیکھیں یہ جایا تو بنائے تو صحیح گئے تھے نا, لیکن بات یہ ہے کہ کیا آپ اپنے ملک میں انصاف امیر غریب کے لیے ایک ہے؟ یہی تو اگر آپ کو یاد ہو کہ جب وہاں پر چرچل
इंग्लैंड में जो रशियन जर्मन अटैक कर रहे थे, तो देन चर्चिल आज के क्या ये हम अब हमारा निज़ाम इंसाफ का ठीक चल रहा है? दे सेड यस, कहते डोंट वरी एवरीथिंग विल फाइन। तो फिर ठीक है। सो आपके बेसिक ये प्रिंसिपल है कि इंसाफ, स्पीडी जस्टिस, ओके सर, और वो इंसाफ के ऊपर अगर ये होगी तो हमारा निज़ाम चलेगा। ये इसके लिए इस वक्त, और फिर सेकंड आप ये देखें ना कि इमरान का नैरेटिव क्या है कि ये अपना केस खत्म कराने आए हैं, रिलीफ देने आए हैं, अब नैब के केसेस खत्म करने आए हैं, नैब के कानून चेंज करने, तो ये तो उसके नैरेटिव को सपोर्ट कर रहे हैं एवरी डे। सर ये तो मुझे ठीक लगता है, है लेकिन समझ देखिए नहीं आ हमारे रही यहाँ कि एक ये ताकत सारी ये भी चीजें है जो कि है अगर कोई मुकदमा ये इमरान अदालत के में चल नैरेटिव रहा को सपोर्ट कर है और रहे हैं। अदालत सजा देती है, खिलाफ फैसला आता है, तो ही ये क्यों समझा जाता है कि जी हाँ ये मुकदमा ठीक चला है? भाई बरी भी तो अदालत कर सकती है ना, बरी करना या मुजरिम साबित करना ये तो अदालत का इख्तियार है ना सर। लेकिन हम ये क्यों समझते हैं कि सजा नहीं हुई तो बस ठीक है, मुकदमा सही नहीं चला? बिल्कुल, देखें यही तो बात मैं ये कर रहा हूँ कि बिल्कुल अदालत का काम है, अदालत का प्रोगेटिव है, इसी लोगों ने एक्सेप्ट भी किया ना। लेकिन देन यू कैन ऑलवेज टॉक इट आउट कि क्या इसमें जस्टिस हुई है। अगर इतनी ज्यादा आप बताएं, खुद देखें ना कि ये एवनफील्ड का क्या केस है, फिर ये अभी जो 16 अरब रुपया, ये एक सिंपल सी बात है। आज समवन के जी ये 2 अरब रुपया सोन के अकाउंट में कहाँ से आया? ये तो कोर्ट आज पूछ सकती है कि नहीं, अगर वो आईओ नहीं पेश कर रहा। निहाल हाशमी साहब इसका जवाब भी। और दूसरा सर, ये आप एक के बाद एक इमरान खान पे मुकदमात बनाए जा रहे हैं। हाशमी साहब ऐसी क्या जल्दी है इमरान खान को अपने रास्ते से हटाने की? अब ये एफआईए ने उनके ऊपर फॉरेन फंडिंग का केस भी बना दिया। आपको लगता है कि इसमें फॉरेन फंडिंग साबित हो सकेगी? मैं सुनता रहा अपने मुअज़्ज़िज़ दोस्तों की बात, बड़ी बातों में मुझे मज़ा भी आ रहा था और सोच रहा था कि बड़े मिस इन्फॉर्म्ड है। मैं काफ़ी केसेस के हियरिंग में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रहा हूँ जी। बार बार बेंच पूछती रही कि हाउ मरियम इज बेनिफिशियरी इन दिस मैटर। उन्होंने कहा बिकॉज शी इज द डॉटर ऑफ नवाज शरीफ। उन्होंने कहा हाउ इट कैन प्रूव दैट नवाज शरीफ इज द ऑनर ऑफ दैट फ्लैट। उन्होंने कहा जी वो तो सबूत हमारे पास नहीं है, ये कोई कंपनी चलाती है नेस्कॉल। तो उन्होंने कहा उस कंपनी से आपने कोई डॉक्यूमेंट लिया है? उन्होंने कहा नहीं जी, वी डोंट हैव एनी डॉक्यूमेंट इन सपोर्ट ऑफ दैट। तो उन्होंने कहा जब वो उसकी वारिस ही नहीं, माने बाप की वो जायदाद नहीं, वो जायदाद है हुसैन की, जब बाप की है नहीं तो बेटी को कहां से मिलेगा? मरियम किसी भी सूरत उसके बेनिफिशियरी ऑनर नहीं है, किसी भी सूरत बेनिफिशियरी ऑनर नहीं है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, कोई सबूत नैब ने नहीं दिया। अब आप आगे सुन, आप जरा सुन लेना प्लीज। आप मुझे अरे मनी ट्रेल भी आपको दे रहा हूँ, बात कर रहे हैं कि प्रोसिक्यूशन ने नहीं दिया। आप मुझे बोलने तो दो जी, अरे बुजुर्गों आप मुझे बोलने तो दें मोहतरमा। अब मेरी पूरी बात सुने। मैं प्रैक्टिसिंग वकील हूं, मैं खाता ही वकालत का हूं। ये बताएं अगर मैं एक चालान हो ना, मैं आईओ हूं, 2 पेज पे चालान बनता है और चार्जशीट, और अगर किसी को कन्विक्शन और एविडेंस होना तो एक होता है एफआईआर, 2 कॉर्पोरेटिव एविडेंस, 1 आईओ। ये 100 आदमी की जरूरत नहीं। 100 आदमी तब गवाह बनते हैं जब वो केस सदियों चल रहा हो, और 4000 सफात तब होते हैं अगर एक सफात में आपके पास सबूत नहीं है तो 4000 भी लैला मजनू की कहानी है और इसके अलावा कुछ नहीं होता है। एक बैंक मैनेजर आ जाए, एक कॉर्पोरेटिव आ जाए, एक आईओ आ जाए, केस खत्म। ठीक। आप मंशियात का केस हो, उसमें रिकवरी का एक मुशीर होता है, दूसरा कॉर्पोरेटिव होता है, एक फॉरेंसिक होता है, एक आईओ होता है, केस खत्म। सर एक सेकंड, ये कहां की लैला मजनू की कहानी? ये सारे केस इसलिए बनाए गए कि नवाज शरीफ को, उसकी फैमिली को, उनके बच्चों को मिलान किया जाए। मुशर्रफ साहब 10 साल तक। अब आप आइए, अब एक मिनट अभी खत्म नहीं हुआ ये जो बेंच, ये आप देखिए, मैं बगैर एविडेंस की बात नहीं कर रहा हूं। मैं इसलिए बनाई कि नवाज शरीफ का केस 2022 नहीं 2222 तक चलता रहे और नवाज शरीफ और उसकी फैमिली इन्वॉल्व रहे। देखें 2 इंपॉर्टेंट ताकि नवाज शरीफ और उसकी फैमिली 2 सदियों तक इसमें रहे और बदनाम किया जाता रहे। आप ये बताइए, नवाज शरीफ के खिलाफ ये सबूत की बात करें, पूरे 5 रुकनी बेंच एक सबूत नहीं ला सकी, एक ऑटो जो होता है ना व्हाइट कलर क्राइम, फिर बातें कर रहे हैं। वो ये होता है आपने कनेक्ट करना होता है। मसलन जैसे 2 केस में माफी मांगी थी, एक वो था जो सुप्रीम कोर्ट में 5 रुकनी बेंच बैठा
اور 2 ججز نے کہا ہمارے پاس یہ پابند تھے نواز شریف اور فیملی بتانے کی کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہیں اور کیا وہ سورسز ہیں، اور یہ ناکام رہے، صرف قطعی خط لے آئے۔ 2 نے کہا کہ یہ سفیشینٹ پروف ہے اگینسٹ دیم ٹو پروسیڈ اگینسٹ دیم، جس میں جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب اور گلزار صاحب۔ 3 ججز تھے جس میں میجورٹی ویو تھا جسٹس اعجاز افضل صاحب، صرف یہ بھی بتا دیں کیا پاکستان کے تاریخ میں کبھی جے آئی ٹی بنا ہے، کبھی نگراں جج بنا ہے؟ اور 3 ججز نے یہ کہا، اعجاز الحسن صاحب، 3 ججز نے کہا نہیں ہم اس کو پہلے انویسٹیگیٹ کرائیں گے۔ ٹھیک ہے، وہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنی، جے آئی ٹی نے رپورٹ دی، اور اس رپورٹ کی روشنی میں سارا کچھ جب پروو آ گیا تو انہوں نے نیب ریفرنس میں بھیج دیا۔ دیکھیں نا سزا تو ہوئی ان کی کرپشن پہ، نااہلی کی سزا ہوئی نا۔ دیکھیں نااہلی سزا نہیں ہوتی، نااہلی تو وہ چونکہ انہوں نے وہ چیز نہیں بتائی تھی، وہ دیٹ از ناٹ دی پنشمنٹ۔ کیا ہے سنیں نا، نااہلی اس بات پہ کی کہ انہوں نے وہ جو ریسیویبل اماؤنٹ تھی، نہیں کغابہ نہیں تھا، ریسیویبل اماؤنٹ تھی، اس کو ڈسکلوز نہیں کیا۔ دوسری بات یہ تھی کہ جو میٹر بھیج دیا ٹو دی نیب، اور نیب نے ریفرنس فائل کیا اور وہاں سے کنوکشن ہو گئی، کنوکشن کے بعد یہ اپیل میں آگے میڈیکل کا بہانہ بنا کے لے گئے۔ کوئی مثال ہے اس سے پہلے؟ ہر جج نگران جج یہاں ہر ابھی بھی جو ہائی کورٹ کے ججز ہیں نا، یہ عدالت کے اوپر نیب کے اوپر سارے ججز ہوتے ہیں۔ یہ اس وقت بھی یہ انسپیکشن ججز یہاں ہر ہائی کورٹ میں نیچے والی ججز کے انسپیکشن ججز ہوتے ہیں۔ سپریم کورٹ ڈائریکٹ کسی ٹرائل کورٹ کا جج نہیں نگرانی کرتی، اس کے اوپر ہائی کورٹ نگراں ہوتی ہے۔ پلیز قانون کو غلط نہ کرے میرے بھائی، سپریم کورٹ اپیلٹ کورٹ ہے۔ اگر وہ ایسی کوئی سچویشن ہوتی تو مجھے یہ بتائیں کہ نگران جج نے کیا کرنا ہوتا ہے؟ نگران جج نے جا کے سزا دینی ہوتی ہے۔ ایویڈنس ان کے پاس آئی، ایویڈنس اگر اتنی اسٹرانگ تھی تو یہ 3-3.5 سال سے باہر بیٹھنے کی بجائے آ کر کے کیٹ پیش ہوتے۔ نگرانی کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ ٹرائل کی نگرانی نہیں تھی، انسپیکشن جج یہ کرتا ہے کہ جو بھی پروسیڈنگز چل رہی ہیں اس کی حد تک یہ میٹر جے آئی ٹی کا چلا گیا نیچے ریفرنس، ٹھیک، اور نیچے جو پروسیڈنگز ہیں وہ چل رہی ہیں نہیں چل رہی ہیں وہ رپورٹ منگواتے ہیں ججز۔ یہ جو آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جو ایون بحریہ ٹاؤن کے خلاف بھی پروسیڈنگز ہیں، بہت سارے کیسز میں ہوتا ہے، بحریہ ٹاؤن کے خلاف جو پروسیڈنگز ہوئی اس کے بعد اس کا ایگزیکیوشن جج بنایا، فیصلے آنے کے بعد ایگزیکیوشن جج، اور تمام ہائی کورٹس میں یہ انسپیکشن ججز ہوتے ہیں۔ ایک انسپیکشن جج کو مقرر کیا جاتا ہے کہ لوور جوڈیشری کے انسپیکشن جج مقرر کریں، یہ روٹین کا میٹر ہے، اس میں کوئی دوسری بات نہیں۔ اور اس ایک بات کر کے 2 باتیں بڑی اہم ہیں۔ آج سے کچھ 3 ہفتے پہلے انٹرنیشنل کانفرنس تھی پاکستان کی، یہاں سپریم کورٹ آف پاکستان کی زیر نگرانی، قاضی فائزہ صاحب نے ان دی پریزنس آف تمام ججز اور وکیلوں کی موجودگی میں پوچھا کہ کیا آپ سیٹسفائی ہیں فرام دی پریزنٹ جوڈیشل سسٹم؟ ایک بندے نے نہیں کہا کہ ہم سیٹسفائیڈ ہیں۔ ایک بات بڑی اہم ہے۔ دوسری بات جو بات آپ کہہ رہی ہیں نا، اگر زرداری صاحب کے خلاف بھی کرپشن ثابت نہیں ہوئی، شریفوں کے خلاف بھی نہیں ثابت ہوئی، کسی بیوروکریٹ کے خلاف بھی نہیں ہوئی، کسی جرنیل کے خلاف بھی نہیں ہوئی، مجھے تو لگتا ہے یا تو کرپشن میں نے، عوام نے، پبلک نے، کسانوں نے، مزدوروں نے، یہ جو باہر تھڑے پہ بیٹھنے والے ہیں ان لوگوں نے کی ہے، کیونکہ آج تک کوئی ایک ایویڈنس بھی آپ کہتے ہو کسی کے خلاف نہیں ہے اور کچھ بھی ثابت نہیں ہوتا۔ پھر آپ جو سائیکل چور پڑے ہوئے ہیں نا اس میں جیلوں میں، ان سب کو نکال کے میرا خیال ہے باہر لے کے آ جانا چاہیے۔ نہال ہاشمی صاحب یہ بات ہو گئی، ذرا عمران خان کا جو سوال کیا تھا اس پہ بھی کامنٹ کر دیں۔ وہاں دھڑا دھڑ کیسز کیوں بنا رہے ہیں سر؟ وہ کہہ رہے ہیں آپ بھی انتقام لے رہے ہیں ہم سے، اور لگتا ہے فورن فنڈنگ کا کیس ثابت ہو سکے گا؟ نہیں، ہم انتقام پہ یقین، آپ دیکھیں انتقام ہوتا ہے جب آپ کے سما کے مالک گرفتار ہوتے ہیں، جیو کے مالک گرفتار ہوتے ہیں 8 مہینے، وائس چانسلر کو ہتھ کڑی لگتا ہے، ڈیڈ باڈی کو ہتھ کڑی لگتا ہے، پورے نواز فیملی کو ہتھ کڑی لگتی ہے، مریم کو گھر باپ کے سامنے گرفتار کرتے ہیں، فریال تالپور کو رات 12 بجے ہسپتال سے گرفتار کرتے ہیں، سارے خواجہ برادران گرفتار ہوتے ہیں، احسن اقبال گرفتار ہوتے جو کل بری کر دی گئے۔ کرپشن کوئی نہیں، مگر عمران خان، یس ہم نے کبھی انتقام نہیں لیا، نہیں لیں گے۔ ہم اپنے کام پہ اور ایمان پہ بلیو رکھتے ہیں، ہم انتقام پہ۔ اور عمران خان ان کے خلاف تو مجھے نہیں معلوم کہ دینی حلقے کیوں خاموش ہیں، جس طرح سے وہ تشریح کرتے ہیں دین کی۔ چلیں ٹھیک سر، اب انہوں نے سیاست کے بعد دین میں بھی مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ یہ گرفتار ہو چکے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت ویسے آپ کی عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوئی جرات اور ہمت کر سکتی ہے نہال ہاشمی صاحب؟ کیوں؟ جب میں گرفتار ہوا تھا تو کوئی بات نہیں ہوئی تھی، جب ہمارے دیگر گرفتار ہوئے تو بات نہیں ہوئی، جب شاہد خاقان ہوا تو کوئی بات نہیں ہوئی، جب احسن اقبال ہوا تو کوئی بات نہیں ہوئی، جب خواجہ آصف ہوا تو کوئی بات نہیں، جب خواجہ سلمان ہوا تو کوئی بات نہیں، جب خواجہ سعد ہوا تو پوری پارٹی ہماری گرفتار تھی محترمہ، اور کوئی کیس نہیں تھا، صرف عمران خان کو ناپسند تھے ہم۔
نہیں ہم انتقام نہیں کریں گے, عمران خان کے اعمال اس کو گرفتار کروائیں گے. رائٹ, عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں, حارث نواز صاحب صرف ایک سیکنڈ, عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بری ہو رہے ہیں نا ان کو NRO2 دیا گیا ہے. شاہین صاحب ذرا یہ سمجھائیں NRO2 کیا ہوتا ہے اور یہ سیاستدانوں کو پاکستان میں کون دیتا ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ, جو پہلا NRO آیا تھا ایکچول NRO, مشرف صاحب کی اور بے نظیر مرحوم صاحبہ کی ملاقات ہوئی تھی اور اس کے نتیجے میں باقاعدہ لا پاس ہوا جس کے نتیجے میں سارے کیسز ختم ہو گئے. یہ کیا ہوتا ہے کہ اس کے نتیجے میں کیسز ختم ہو جاتے ہیں؟ اس وقت سیاستدانوں کو کون دے رہا ہے؟ سیاستدانوں کو سیاستدان خود دے رہے ہیں جن کو لایا گیا ہے. انہوں نے آتے ساتھ کیا کام کیے؟ جو لانے والے وہ بھی سیاستدان ہیں؟ نہیں, لانے والے تو سیاستدان نہیں ہیں, لانے والے تو ہماری ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ. اور یہ NRO کون دے رہا ہے؟ جو یہ NRO اپنے آپ کو دے رہے ہیں کیونکہ اقتدار میں ہیں, یہ خود اپنے آپ کو اقتدار میں دے رہے ہیں. خود بھی دے سکتے ہیں, خود دے سکتے ہیں کیونکہ جب اقتدار میں ہوں گے تو خود اپنے آپ کو NRO دیں گے. پہلا کام یہ کیا, کیسے NRO دے رہے ہیں کہ آپ NRO بھی دے دیں اور عدلیہ کے اوپر اثر انداز ہو کے آپ زبردستی یا اثر انداز ہو کے آپ بری بھی کروا سکتے ہیں. میں بتاتا ہوں کیوں. پہلا کام انہوں نے آتے ساتھ کیا کیا, ECL سے اپنے نام نکالے. دوسرا کام انہوں نے کیا کیا, تمام تفتیشی اور پراسیکیوٹرز کو تبدیل کر دیے. تیسرا کام انہوں نے یہ کیا کہ نیب کے لاز بدل دیے. آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ نے اس پہ سو موٹو نوٹس لیا اور انہوں نے بلایا کہ یہ کیا کر رہے ہو آپ لوگ, اور اس ECL کے جو رولز بدلی کیے تھے اس کو ریورس کیا. انہوں نے کہا کہ ریزنز دیں, اور دوسرا کیا کیا کہ جو پراسیکیوٹر بدلی کیے تھے انہوں نے کہا کہ ان کو واپس لگائیں, جو تفتیشی افسران تبدیل کیے تھے ان کو بھی واپس لگائیں. ان دی مین وائل کیا ہوا, یہ والا جو کیس تھا دے دیا. اچھا, اثر انداز بھی ہو گئے آپ کے خیال میں؟ اثر انداز تو آٹومیٹک, دیکھیں اثر انداز کیسے ہوتے ہیں. جو تفتیشی ہے وہ کہے گا کہ کوئی ایویڈنس نہیں ہے, وہ جب کورٹ میں جائے گا کہ وہ سٹیٹمنٹ ہی نہیں دے گا آپ کے حق میں, جو پراسیکیوشن کے حق میں. جو پراسیکیوٹر ہوگا وہ کہے گا کہ ہمارے خلاف کوئی, ہمارے پاس کوئی ایویڈنس ہی نہیں ہے. جج کے پاس دو پارٹیاں ہوتی ہیں نا, ایک پارٹی ہوگی جو پراسیکیوشن, دوسری پارٹی ہوگی ڈیفنس کونسل. دونوں اگر ملی بھگت کر کے وہ سٹیٹمنٹ دیں گے یا ایویڈنس نہیں لانے دیں گے یا جو بیسٹ ایویڈنس ہوگی اس کو ود ہولڈ کر لیں گے, تو پھر اس کا امپیکٹ کیا آئے گا, اس کا امپیکٹ ایکوٹل کی صورت میں آئے گا. حارث نواز صاحب, یہ خان صاحب جو ایک نیا بیانیہ بنا رہے ہیں NRO2 کا, آپ کے خیال میں وہ کس کے خلاف بنا رہے ہیں سر؟ اور پاکستان میں کون ایسا ہے جو سیاستدانوں کو NRO دے رہا ہے اور عدالتوں پہ بھی اثر انداز ہو رہا ہے؟ کہ آج کے دور میں ایسا ممکن ہے؟ دیکھیں پارس, میں یہ کہتا ہوں کہ حکومت نے حکومت کو NRO دے دیا. نیب قوانین حکومت نے چینج کیے, چیئرمین نیب حکومت نے اپنی مرضی کا لگایا, کیونکہ عمران خان نے سب سے بڑی غلطی کی کہ اسمبلی چھوڑ دی جس کی وجہ سے وہ ان کی مرضی کا لگ گیا. تو سارے قوانین, اور پھر یہی تو میں بار بار کہتا ہوں کہ جو عمران خان کا نیریٹو ہے اس نیریٹو کو تقویت یہ خود دے رہے ہیں. آپ عوام کو کچھ ریلیف دیں, عوام کے لیے کوئی ایک دو اچھے کام کریں, عوام کی اٹینشن ڈائیورٹ کریں, اور اس کے بعد آپ ایک کیس اپنا کلیئر کرائیں. ون ول سے کہ دے ول کیپ کر, چلے یہ کچھ کر رہے ہیں. آپ یو ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ فار دا پیپل آف پاکستان, چاہے وہ آپ کی مہنگائی ہے, ڈالر ہے, ڈیزل ہے, پیٹرول ہے, بجلی ہے, گیس ہے, اوکے ڈن. تو پھر کم از کم آپ ایک ہی کام جو عمران کر رہے تھے وہ آپ کرتے جا رہے ہیں. تو خود بخود یو آر گیٹنگ ویک اینڈ ہیز نیریٹو گیٹنگ اسٹرانگ. کاؤنٹر نیریٹو تو آپ کو عوام کو ریلیف دیں اور عمران کو تھوڑا سا بیک فٹ پہ کریں, وہ بھی نہیں آپ کر سکتے ہیں. تو اس لیے, اور پھر اس کے بعد یہ کہ دیکھیں ملک میں مارشل لا تو نہیں ہے, تو آپ اس لیے اسٹیبلشمنٹ تو انٹرفیئر نہیں کر سکتی. اٹ از ججز. لیکن آپ کو معلوم ہے نا کہ عمران خان جب کوئی بیانیہ بناتے ہیں تو ان کے جو سپورٹرز ہیں وہ من اس کو تسلیم کرتے ہیں. اب یہاں پہ قوم جو ہے اس کی ایک بڑی تعداد اس بات کو ہی مانے گی نا کہ بھائی یہ بری اس لیے ہو رہے ہیں چونکہ ان کو NRO مل گیا ہے, چاہے اس میں حقیقت ہو یا نہ ہو. وہ ہم کتنا بھی گھما پھرا کے چاہے بات کر لیں. دیکھیں NRO ملنے کے لیے, دیکھیں NRO ملنے کے لیے تو بات یہ کہ آپ کے کورٹس, آپ کے قوانین, آپ کا چیئرمین نیب, آپ کا DGFI, بات ختم ہو گئی. یہ چیزیں جو ہمیں پرابلم ہے, یہی یہ ہمارے سپیریئر جوڈیشری کو یہی سوچنے کی بات ہے کہ کیا ان کو اپنے انورڈ کچھ ایسا کرنا چاہیے کہ اور زیادہ اسٹرانگ ہوں اور بہتر ہوں چیزیں. آپ نے اسٹرانگ ہونے کی بات کی, دکھتا ہوا نظر سر عمران خان کہتے ہیں کہ پاکستان میں اصل طاقت جو ہے وہ کسی اور کے پاس, اصل اختیار کسی اور کے پاس ہوتا ہے. تو یہاں پہ اصل اختیار کس کے پاس ہوتا ہے حارث نواز صاحب؟ اور خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ جب میں وزیر اعظم تھا تو میں تو صرف ذمہ داری تھی مجھ پہ, لیکن اصل اختیار کسی اور کے پاس تھا. تو صرف کون تھا وہ؟ اور کیا آپ سمجھتے ہیں عمران خان اتنے کمزور اور بے اختیار وزیر اعظم تھے؟ فارس دیکھیں میں یہی بات کرتا ہوں کہ یہ ہمارے پولیٹیشنز کی, لیڈرز کی سب سے غلطی ہے کہ آپ کی گورننس, آپ جو وعدہ کریں عوام سے ڈیلیور کریں, عوام کا کانفیڈنس گین کریں,
nobody can interfere. They will, किसी की जरूरत नहीं है. आपके सामने टर्की में क्या हुआ था जब तैयार एर्दोगान के खिलाफ फौज आई थी, लोग टैंकों का लेट गए थे. सर, पाकिस्तान में असल ताकत किसके पास है? किसके पास इख्तियार है? ये सारे सियासतदान क्यों बोलते हैं इख्तियार से जाने के बाद? ताकत अवाम के पास है. लीडर ये कोई खास अवाम है? इसलिए कि सब अपने हर एक देखता है फौज की तरफ, हर एक उसकी तरफ देखता है, क्योंकि ताकत इसलिए काम खुद नहीं अच्छा करते हैं, गवर्नेंस अच्छी नहीं करते हैं. आप गवर्नेंस अच्छी नहीं करें, आप गवर्नेंस अच्छी करें, अवाम को डिलीवर करें, कोई उधर नहीं देखेगा, सब अपने लीडर की तरफ देखेंगे. द इशू जो आता है वो अपने मर्जी के फैसले करते हैं, अपने कवानीन बनाते हैं, अपने आप को स्ट्रॉन्ग करते हैं, पार्टी स्ट्रॉन्ग करते हैं, मुल्क को बिल्कुल डाउन करते हैं. आप समझते हैं कि सेनेटर सैफुल्लाह नियाज़ी और ये हामिद ज़मान की गिरफ्तारी दुरुस्त है, और आज़म स्वाति की जो गिरफ्तारी है उसको भी आप पता है ना, वो ट्वीट करने पे गिरफ्तार हुए हैं, आप समझते हैं वो भी दुरुस्त है? देखें, ये एक जो ये आज़म स्वाति साहब में बड़े पुराने लीडर्स हैं जी. He should not talk about army like this and it is unacceptable. जी, लेकिन उसके लिए फिर जो आप गिरफ्तारी करने का तरीका है, that is the way कि आप हैं, आपको चेयरमैन सेनेट को बताएं, फिर दे द डे टाइम, गो एंड अरेस्ट हिम, एंड देन उसके बाद जो भी, बट डोंट जंप इनटू द हाउस. और वो करें, मेरे ख्याल में ये चीजें डेफिनेटली नहीं होनी चाहिए, बट दे शुड नॉट टारगेट द इंडिविजुअल एंड पर्टिकुलरली इंस्टीट्यूशन जो एक बच्चा. देखिए, दुरुस्त इसलिए कि ये कोई भी, मैं तो किसी दुनिया में कोई फौज के खिलाफ बात नहीं करता. ठीक. निहाल हाशमी साहब, ये हुकूमत आज़म स्वाति को एक ट्वीट करने पे गिरफ्तार किया है, और इसमें शक नहीं कि वो ट्वीट जो है वो नामुनासिब है और उसकी मजम्मत भी की जा रही है सर, लेकिन ऐसी ही बात वो एतजाज अहसन साहब ने भी की ना, उनको क्यों नहीं गिरफ्तार किया आप लोगों ने सर? क्या कोई वकला के रिएक्शन का कोई डर खौफ है आपको? नहीं, आप इंतजार करें. एतजाज अहसन साहब भी गिरफ्तारी के करीब पहुंच रहे हैं. वो हमेशा फ्रस्ट्रेशन में, बेचारे काफी फ्रस्ट्रेशन में है. उनको कोई घास नहीं डाल रहा तो वो फ्रस्ट्रेशन में होते हैं. हारिस नवाज साहब ने बड़ी प्यारी बात की कि ताकत अवाम के पास है और सदर मुशर्रफ हो जाते हैं. सर, वो आपने एतजाज अहसन को कहा गिरफ्तारी के करीब पहुंच रहे हैं, किस इशू पे? इसी इशू के ऊपर या कोई और वजह है? निहाल हाशमी साहब, देखिए, वो उनको गिरफ्तार करना वक्त का जाया है. वो खुद अपने फ्रस्ट्रेशन में गिरफ्तार हैं. उनकी जो इमेज थी वकला बरादरी में वो खत्म हो चुकी है. उनकी पार्टी उनको ओन नहीं करती है. मेरे साथ सेनेट में रहे, मेरी बड़ी हमदर्दी है उनके साथ. अल्लाह ताला उनको अक्ल सलीम दे और उनको अच्छी सेहत और अच्छी गुफ्तगू करने का अल्लाह उनको तौफीक अता फरमाए. आज़म स्वाति साहब का ट्वीट भी आपने देखा होगा, इसी पे उनको गिरफ्तार किया गया. मुझे यकीन है और आपको भी यकीन होगा कि जो उन्होंने बात की इसका सबूत उनके पास कोई नहीं होगा. आप समझते हैं कि ये बिल्कुल ठीक किया गया उनके साथ या गलत है? नहीं, मैं समझता हूँ कि ये बात दुरुस्त है कि नामुनासिब था उसका ट्वीट, लेकिन ये करना कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को इस तरह मिसयूज करना और FIA का गिरफ्तार करना, फिर उसके ऊपर रात की तारीकी में गिरफ्तारी के बाद उस पर तशद्दुद करना, और जिस अंदाज में कस्टोडियल टार्चर का ये तर्ज अमल शुरू हुआ है इस्लामाबाद में, शहबाज गिल के साथ जो कुछ हुआ, इसके साथ जो कुछ हुआ और इसके अलावा भी कई लोगों के साथ हुआ, हम समझते हैं कि ये फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन है, बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है. एक सीनियर पार्लियामेंटेरियन को इस तर्ज अमल से, इस तरीक़ाकार के साथ गिरफ्तार करना और फिर उसके ऊपर टार्चर करना गलत है. ये इंसानी. ठीक है, टाइम खत्म हो गया. निहाल हाशमी साहब, एक लास्ट कमेंट. इतवार को आपको पता है ज़िमनी इलेक्शन है. खान साहब 7 सीटों से खड़े हो रहे हैं. आपके कराची में भी 2 सीट्स हैं जहां से वो लड़ रहे हैं. हरा लेंगे इमरान खान को? देखिए, इमरान खान पहले हार चुके हैं. अपनी सीट, अपनी शख्सियत, अपनी मकबूलियत, अपना किरदार. इलेक्शन में हारना जीतना, देखिए बंदे को ढीठ होना चाहिए, इज्जत आनी जानी चीज है. क्या करें? इमरान खान साहब एक ढीठ आदमी है. इलेक्शन जीते हारे इससे कुछ नहीं होता है. फिर नहीं होने चाहिए इलेक्शन. मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब को डबल स्टैंडर्ड नहीं होना चाहिए, सिंगल स्टैंडर्ड होना चाहिए. अगर पार्लियामेंट को छोड़ दिया था तो छोड़ दिया, अब दोबारा थूके हुए क्यों चाटना? ठीक. वो पॉपुलैरिटी की जो आप बात करें वो तो इतवार को पता चल जाएगा. निहाल हाशमी साहब, मैंने पूछा कराची में हरा लेंगे, हाँ या ना? नहीं, देखिए, हमारी पार्टी कराची में इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रही है. जो पार्टियां ले रही है, आप उनके नुमाइंदों तो ज्यादा लड़ रही है ना. 14 जमातें एमकेएम और पीपल्स पार्टी हमारी पार्टी इसमें नहीं लड़ रही है, इसलिए हम देखिए, मेरे लिए कबल वक्त है, मेरे लिए कबल वक्त है, कोई कमेंट करते नहीं. फैसलाबाद और ननकाना साहब में हरा देंगे इमरान खान को निहाल हाशमी साहब? वहां तो आप हैं ना. इंशाअल्लाह ताला हरा देंगे.
इंशाल्लाह। फिर रिजल्ट के बाद फिर और प्रोग्राम पेशावर आपको में भी वो हार बुलाएंगे। जाएंगे इंशाल्लाह। फिर पता चल जाएगा ना میرا कि कौन خیال ہے कितना- کہ 7 کی 7 سیٹیں عمران خان صاحب خود جیت جائیں گے. حارث نواز صاحب آپ کا کیا خیال ہے؟ آئی تھنک کراچی میں تو لکس کے ہی از گوئنگ ٹو ہیو اے ایزی ٹائم، کیونکہ ٹھیک۔ پرابلم یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور پھر اس کے ایم کیو میں بھی آپس میں اتنی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. پچھلے الیکشن میں 245 میں ڈاکٹر عامر لیاقت کے جی۔ اس میں دیکھیں گے دیور سنگنڈ اور اس کے مقابلے جتنی اور سر پارٹیاں سندھ کے علاوہ ان کا ووٹ ملا کے بھی ہی دے کینڈیڈیٹ ون. آج بھی بڑا جلسہ تھا کراچی میں عمران سندھ خان کے علاوہ آئی تھنک اس وقت جو پوزیشن ہے اس پہ اپرنٹلی لگتی ہے کہ مے بی 1 یا 2 سیٹیں شاید پی ڈی ایم لے لے، لیکن زیادہ سیٹیں ظاہر ہے کہ عمران خان لیں گے. اور وہ کیونکہ وہ سیٹوں پہ لوگوں کو نااہل کیا گیا جہاں پر 300 ٹھیک 400 ہے۔ 500 ووٹوں کا فرق تھا. ٹھیک۔ بٹ آئی ڈونٹ نو اس وقت پی ٹی اے کی پاپولیرٹی کہاں تھی اور اب کیونکہ بہت زیادہ ہو گئی ہے تو نتھنگ کین بی سیڈ. اٹ شوڈ بی کلیئر آن دا ڈے آف الیکشن. بہت شکریہ حارث نواز صاحب، نہال ہاشمی صاحب اور شعیب شاہین صاحب. آپ کا پروگرام میں شرکت کے لیے اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.